दिल फूलों की बस्ती किस्त नंबर 18। अम्मा जी ने कहा तो मेमूना भाभी के इशारे पर उसे खामोश रहना पड़ा, वरना वो मना करना चाहती थी क्योंकि उसे शाह सिकंदर का ख्याल था। जानती थी कि वो बेखबर नहीं होगा। आज इम्तिहान ख़त्म हुए हैं तो अब उसका आना जाना रहेगा, और जब तक कुछ तय ना हो जाए वो कहीं नहीं जाना चाहती थी। इम्तिहानों की वजह से उसने हर सोच को जहन से झटक दिया था, लेकिन ये नहीं था कि उसे शाह सिकंदर का ख्याल आया ही नहीं, बल्कि उसका ख्याल तो महू ही नहीं हुआ था। अलबत्ता उसके बारे में कुछ भी सोचने से वो ग्रेज करती रही, और अब वो आज़ाद थी। उस रात देर तक वो यही सोचती रही कि वो जो कह कर गया था कि इस बार अपने वालिदैन से बात करेगा, वो मान गए तो ठीक, वरना सब छोड़ आएगा। तो जाने उसकी आमद किस तरह होगी, अपने वालिदैन को लेकर आएगा या तन्हा। हर दो सूरतों में उसने उसी वक्त से अपना दिल इंतज़ार की दहलीज पर रख छोड़ा था। सुबह वो मामूल के मुताबिक उठ गई, और जब तक मेमूना भाभी बच्चों को स्कूल के लिए तैयार करती, उसने नाश्ता तैयार कर लिया। बड़े भैया नबील के साथ नीचे उतरे तो मेमूना भाभी ने अहमर और सोनिया के साथ नबील को भी बिठा लिया और तीनों को नाश्ता कराकर स्कूल भेजा। उसके बाद खलील और अदील की बारी आई तो उसकी नज़रें बड़े भैया को तलाश करने लगीं, लेकिन वो जा चुके थे। फिर भी वो मेमूना भाभी से पूछने लगी, बड़े भैया चले गए क्या? हाँ शायद। मेमूना भाभी टी पॉट में चाय को दम दे रही थीं। मसरूफ़ अंदाज में जवाब दिया, नाश्ता भी नहीं किया। उसे अफसोस हो रहा था कि उसने जब बड़े भैया को देखा था तो उसी वक्त इन्हें रोक क्यों नहीं लिया। वो नाश्ता नहीं करते, शायद इन्हें ज़िद हो गई है कि अपनी बीवी नाश्ता बना कर देगी तो करेंगे, वरना नहीं। मेमूना भाभी ने अपना ख्याल जाहिर किया, फिर टी पॉट उठाकर उसे देखती हुई बोली, मैं ये अंदर दे आऊँ, तुम अब अपने और मेरे लिए नाश्ता बना लो। अम्मा जी और अब्बा जी वो अपने बेटों के साथ कर रहे हैं, मेमूना भाभी कहते हुए चली गईं। तो उसने जल्दी से 2 अंडे फ्राई किए, फिर केतली में मज़ीद पानी डालकर चूल्हा तेज़ कर दिया, और जब तक मेमूना भाभी खलील भाई को सियाफ करके आईं, वो ट्रे में नाश्ता रख चुकी थी। इन्हें देखते ही पूछने लगी, कहाँ बैठेंगी? अपने कमरे में चलो, क्योंकि मेरा कमरा इस वक्त बैठने के काबिल नहीं है। मेमूना भाभी यूं ही बुलूती हुई चल रही थीं। उसने ज़्यादा ध्यान नहीं दिया, उनके पीछे अपने कमरे में दाखिल हुई। नाश्ते की ट्रे टेबल पर रखकर टेबल बेड के करीब खींच ली, फिर बैठते हुए कहने लगी, मेरा दिल चाह रहा है एक कप चाय नबीला भाभी को दे आऊं। हो सकता है इन्हें कुछ एहसास हो। इसके लिए पहले तुम्हें चिल्ला काटना पड़ेगा ताकि तुम्हारी चाय की प्याली में कुछ असर हो। मेमूना भाभी ने बज़ाहिर बड़ी संजीदगी से कहा, फिर भी उसे बेसाख्ता हंसी आई। आप भी बस कमाल हैं। अच्छा चलो नाश्ता करो, इसके बाद जो दिल चाहे करना। मेमूना भाभी ने टोक कर खुद खाना शुरू कर दिया तो वो कप सीधे करके उनमें चाय डालने लगी। फिर नाश्ते के बाद वो वाकई चाय का कप लेकर ऊपर चली आई। नबीला भाभी बेखबर सो रही थीं। उसकी समझ में नहीं आया कि इन्हें कैसे उठाए। अंदर ही अंदर डर भी रही थी कि पता नहीं उठाए जाने पर उनका रद्द-ए-अमल क्या होगा, कि उसके साथ उनका रवैया ठीक ही था, लेकिन जिस तरह वो बड़े भैया के साथ तल्ख कलामी करती थीं, उससे वो अपने आप उनसे खाइफ रहती थी। कुछ देर शशोपंज में खड़ी रही, फिर पुकारा तो आवाज़ ही नहीं निकली, या शायद बेखबर सोई नबीला भाभी तक नहीं पहुंची। तब आहिस्ता से उनका कंधा हिलाकर बोली, भाभी जान चाय ले लीजिए। नबीला भाभी ने कसमसा कर ज़रा सी आंखें खोलकर उसे देखा, फिर वाल क्लॉक पर नज़र डाली जिसकी सुइयां 9 बजा रही थीं, और गालबन वो अभी पूरी तरह बेदार नहीं हुई थीं। उठती हुई बोलीं, 12 बज रहे हैं।
نہیں، ابھی 9 بجے ہیں۔ وہ چائے کا کپ انہیں تھماتے ہوئے بولی، تمہارا آج پیپر نہیں ہے؟ انہوں نے چائے کا سپ لے کر پوچھا۔ نہیں، کل آخری پیپر تھا۔ اچھا، کیسے ہوئے پیپرز؟ بہت اچھے۔ اس کا مطلب ہے اس بار بھی ٹاپ کرو گی۔ ویری گڈ۔ اور یہ تم کھڑی کیوں ہو؟ بیٹھو نا، اب تو فارغ ہی ہو۔ انہوں نے اسے سرہنے کے ساتھ بیٹھنے کو کہا تو وہ قدرے تکلف سے بیڈ کے کنارے بیٹھتے ہوئے بولی، میں نے آپ کو جلدی اٹھا دیا۔ کوئی بات نہیں، ویسے کوئی کام ہے مجھ سے؟ انہوں نے پوچھا تو وہ جز بز ہو کر بولی، نہیں، ابھی سب ناشتے سے فارغ ہوئے ہیں، میں نے سوچا آپ سے بھی پوچھ لوں۔ میں ناشتہ نہیں کرتی۔ خیر تم سناؤ، اب کیا ارادے ہیں؟ بڑے آرام سے اسکالرشپ پر باہر جا سکتی ہو، گولڈن چانس ہے، مس نہیں کرو۔ انہوں نے اس کا ارادہ پوچھنے کے ساتھ مشورہ بھی دے ڈالا تو وہ قصداً مسکرا کر بولی، یہی پریکٹس کر لوں، بڑی بات ہے۔ ہاں، تمہارے لیے یہی بڑی بات ہے۔ نبیلہ بھابی قدرے استہزائیہ ہنسیں تو وہ وہاں سے اٹھنے کے بہانے ڈھونڈنے لگی اور فوری طور پر یہی بہانہ سوجا، آپ کے لیے اور چائے لاؤں؟ نہیں، بس اب شاور لوں گی۔ نبیلہ بھابی کہتے ہوئے بیڈ سے اتریں تو وہ بھی ان کے ساتھ کھڑی ہو گئی۔ چائے کا خالی کپ اٹھایا اور آنے لگی تو وہ پکار کر بولیں، سنو، نبیل آئے تو ذرا اسے چیک کر لینا۔ مجھے اس کی آواز بدلی ہوئی لگ رہی تھی۔ جی۔ وہ اختصار سے کام لیتی ان کے کمرے سے نکل آئی۔ پھر کتنے دن گزر گئے، بچوں کی چھٹیاں ہو گئیں تو میمونہ بھابی سنجیدگی سے اسلام آباد جانے کا پروگرام بنانے لگیں، جبکہ وہ پوری کوشش کر رہی تھی کہ کسی طرح اس کا جانا نہ ہو سکے۔ لیکن اس روز جب خلیل بھائی نے میمونہ بھابی کے ساتھ اسے بھی تیاری کرنے کو کہا تو وہ سچ مچ پریشان ہو گئی تھی۔ میں آسیہ کو چھوڑنے کو نہیں کہہ رہا اور نہ ہی یہ چاہتا ہوں کہ اس کے لیے تم یہاں سے سارے ناطے توڑ کر چلے جاؤ، بلکہ کوئی اور راستہ سوچو۔ شاہ جہانگیر نے اسے کہا تھا اور اس وقت سے وہ الجھ رہا تھا۔ بہت سوچنے کے بعد بھی اسے کوئی تیسرا راستہ سمجھ میں نہیں آیا۔ وہی 2 راستے تھے کہ شہر بانوں کی خاطر اپنی محبت قربان کر دے یا سب چھوڑ کر چلا جائے، کیونکہ بابا جان اور پھر بی بی جان بھی اس کی مزید کوئی بات سننے پر تیار نہیں ہوئی تھیں، جس سے ظاہر تھا کہ وہ ہر قیمت پر مہر النساء کو بہو بنا کر لائیں گی۔ اس لیے 3 دنوں کی مسلسل ذہنی کشمکش کے بعد بالآخر اس نے فیصلہ کر لیا کہ وہ اس لڑکی کی خاطر سب چھوڑ دے گا جس نے اسے خوبصورت اور پرکیف لمحات بخشے تھے۔ گو کہ وہ ساحرہ تھی، نہ کوئی اپسرا، پھر بھی اس میں کوئی ایسی بات ضرور تھی کہ پہلی نظر میں ہی شاہ سکندر حیات اپنی ہستی کا غرور تک بھلا بیٹھا تھا، اور اب یہ کسی طرح ممکن نہیں تھا کہ وہ اسے اپنی زندگی سے ہی نکال دے۔ جب ہی اس کے پاس جانے کا فیصلہ کر لیا، اور کیونکہ شاہ جہانگیر نے اس روز سہولت سے اس کی بات سنی تھی، اس لیے اس نے سوچا وہ انہیں اپنے ارادوں سے آگاہ کر دے۔ اسی خیال سے وہ ان کے کمرے میں آیا تو بھابی جان کو ایک چھوٹا سوٹ کیس تیار کرتے دیکھ کر یوں ہی پوچھ لیا، کہاں کی تیاری ہے؟ تمہارے بھائی جا رہے ہیں مری بچوں کو لینے، بھابی جان بتاتے ہوئے الماری کی طرف بڑھ گئیں تو وہ سوٹ کیس پر نظر ڈال کر پوچھنے لگا، صرف بچوں کو لانا ہے یا کوئی اور کام بھی ہے؟ پتہ نہیں، لو وہ آ گئے، ان سے ہی پوچھ لو۔ بھابی جان الماری بند کر کے پلٹیں تو اندر آتے شاہ جہانگیر کو دیکھ کر بولیں، کیا پوچھنا ہے؟ شاہ جہانگیر نے اسے سوالیہ نظروں سے دیکھا۔